अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तरमीम क्या मंजूर नहीं हुई कि उसके बाद एक इस्लामाबाद के अंदर जो सिचुएशन बन रही है, मैं आपके सामने एक एक करके सारी चीज़ें रखती हूँ। लेकिन सबसे पहले इस वीडियो के स्टार्ट में, आगाज़ में, क्योंकि इंपॉर्टेंट मैसेज है, बजाय इसके कि मैं एहतताम पर दूँ, एक बड़ा अहम तरीन मैसेज ये है कि आप लोगों को खुद निकलना चाहिए। ये तरमीम अगर पास हो जाती, ये तरमीम अगर खुदा ना खास्ता कादी साहब अगले 3 साल मजीद रह जाते पाकिस्तान में, तो पाकिस्तान की सूरत हाल शदीद तरीन खौफनाक सूरत हाल बन जाती। और वो सदीक जान साहब ने अभी एक जुमला इस्तेमाल किया, उन्होंने कहा कि इस तरमीम के ऊपर, इस तरमीम का पास हो जाना, इस तरमीम का मंजूर हो जाना और एक तमाम तर कानून लागू हो जाने जो तरमीम के अंदर मुसवदे में मौजूद थे, इसका मतलब है इमरान खान के डेथ वारंट के ऊपर, इमरान खान के फांसी के फंदे के ऊपर बाकायदा दस्तखत करना। ये इसका लेवल था। बल्कि इस तमाम पाकिस्तानियों के, हर पाकिस्तानी, मेरा नहीं ख्याल कोई पाकिस्तानी अपना राइट अभी कौन सा, अभी भी बड़ी मुश्किल है राइट एक्सरसाइज करने में, लेकिन डेफिनेटली बहुत आसानियां भी हैं। आप फिर भी चलो 10 जूते खा के, 10 कोड़े खा के भी एटलीस्ट निकल पाते हैं बाहर, लेकिन उसके बाद जो होना था। तो मेरी आप पाकिस्तानियों से दरखास्त है, 75 साल हो गए इस गले सड़े निज़ाम को। 75 साल से आप ये निज़ाम देख देख कर डेफिनेटली अब आप तंग आ गए होंगे। नस्ल दर नस्ल ये निज़ाम जो है मुंतकिल हो रहा है। असल मुजरिम आप पहचान चुके हैं कौन है। आप जानते हैं कि जमहूरियत होनी कैसी चाहिए, जो हमें आज तक वैसी मिली नहीं है। बजाय इसके कि आप तकिया रखें, बजाय इसके आप किसी का सहारा लें, कभी इमरान खान कॉल देगा तो आप बाहर आएंगे, कभी वुकला कन्वेंशन होगा या वुकला कॉल देंगे तो बाहर आएंगे, कभी कुछ और बड़ा कोई कॉल देगा तो हम बाहर आएंगे। अपने तई, अपने लिए आवाज़ उठाएं। इस टाइम ये मैसेज बहुत ज़रूरी था देना, क्योंकि ये तरामीम अगर हो जाती, पाकिस्तान का बहुत बहुत बुरे हालात हो जाने थे, खुदा न खास्ता बेड़ा गर्क हो जाना था पाकिस्तानियों का। आगे के लिए दुआ करें। और यहाँ पर एक और चीज़ भी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अभी भी एक्टिव रहना होगा। इस्लामाबाद के अंदर खबरें कुछ दिल की तसल्ली के लिए, कुछ पुरसकून माहौल अपने आप को फराहम करने के लिए ऐसी खबरें जी फ्लोट करवाई जा रही हैं कि अभी भी तरमीम आएगी, हम तो हर सूरत तरमीम पास करवाएंगे और किसी सूरत हम इससे पीछे नहीं हटेंगे, बिल्ली के ख्वाब में चीचड़े। अब इंशाल्लाह ये तरमीम कभी नहीं आ सकेगी, लेकिन ये प्लान्स बन रहे हैं, अभी भी इस किस्म के बयानात दिए जा रहे हैं अपनी एक सेल्फ एफिशिएंसी दिखाने के लिए। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी अपने एंड पे प्रिपरेशन तो कर रही है। अगर लीगल एंड पे बात की जाए, कहा जा रहा है कि कुछ सरप्राइजेस आएंगे आने वाले हफ्ते में, लेकिन यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, लोगों को अब इस चीज़ को खुद देखना होगा कि किस तरह तरीके से हमने सड़कों पर आना है। अब आप तरमीम के हवाले से अगर बात करें तो इस्लामाबाद से एक बड़ा इस्तीफ़ा भी मुतवक्की है, और ये इस्तीफ़ा एडिशनल अटॉर्नी जनरल मंसूर अवान साहब का। कहा जाता है जी हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से इनकी डिग्री है। असूलन तो इनको इस्तीफ़ा दे देना चाहिए था जिस दिन ये तरमीम, ये मुसवदा इनके सामने आया होगा, बल्कि शायद इनको कुछ तो नॉलेज होगा ही। ये कौन सी हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, ये कौन सी बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियों की डिग्रियाँ हैं, क्या अल्फाज इस्तेमाल करूँ सख्त हो जाएंगे, लेकिन भाड़ में गई ऐसी यूनिवर्सिटीज़ की डिग्रियाँ और इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी से आपका पढ़ा लिखा होना कि आप अपने मुल्क में आके सर्व करने के बजाय, अपनी आवाम को सर्व करने के बजाय, आप ताकतवर अशराफिया के साथ मिलकर इतनी खौफनाक तरामीम आपने डिज़ाइन की। या चले आपके इल्म में थी, आपने नहीं डिज़ाइन की, गलती हो गई, वाकई डिज़ाइन तो कहीं और से होके आई है, लेकिन आप उसके खिलाफ आवाज़ नहीं उठा सके और नौकरी के लिए, चंद दिन की नौकरी के लिए अब जी इनको इस्तीफ़ा इसलिए देना पड़ रहा है क्योंकि अटॉर्नी जनरल एक बड़ा, एक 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 हाई लेवल एक लीगल दिमाग माना जाता है। और कहा यह जा रहा है इनके आकाओं की जानिब से कि आपके अटॉर्नी जनरल से भी शदीद गलती हुई है और वो मामला मैनेज नहीं कर सका। अंसार अब्बासी साहब की अगर खबर उठा लें तो उन्होंने आगाज़ ही आज ये किया है, उन्होंने कहा 2 लोग जिम्मेदार हैं, ये तरमीम जो है एक्सेप्ट नहीं हो सकी या ये तरामीम मंजूर नहीं करवाई जा सकी, उसमें मोहसिन नकवी और उसके साथ साथ आजम नज़ीर तारड़ साहब। सो अब प्रेशर बिल्ड हो रहा है जी, तो प्रेशर के चक्कर में मंसूर अवान साहब का इस्तीफ़ा एक्सपेक्टेड है इस्लामाबाद के अंदर। एक और बड़ी खबर है, वो खबर ये है कि वेरी ओन जियो न्यूज़, पीएमएलएन का बड़ा जिगरी यार जियो न्यूज़, जो जियो टेलीविजन, उसके आसिफ अली भट्टी इस्लामाबाद से नुमाइंदे हैं जी। एक वक्त में उस्ताद भी रह चुके हैं, मास कम्युनिकेशन के दौरान उन्होंने एक सब्जेक्ट पढ़ाया भी था। बहरहाल आसिफ अली भट्टी साहब खबर दे रहे हैं कि मियाँ साहब जो हैं उनको बाकायदा तौर पे एक तो तमाम तर मामलात देखकर ओके करके इस्लामाबाद बुलवाया गया और मियाँ साहब शदीद परेशानी के आलम में थे जब वो वापस गए। लेकिन जो दूसरी खबर है वो बड़ी जो है आप कह लें बड़ी तशवीशनाक है कि एक निचले दर्जे के एक निचले दर्जे के अफसर ने मियाँ साहब को बाकायदा धमकियां में इस कॉल की। तो ये बड़ा सरप्राइजिंग है। ये मियाँ साहब आपकी सियासत का निचोड़ है, पाकिस्तान के 3 मरतबा आप वज़ीर आज़म रह चुके हैं और आपको एक निचले दर्जे का अफसर, अब ये कोई रेलवे पुलिस से, ट्रैफिक पुलिस से, इस्लामाबाद पुलिस से, पंजाब पुलिस से तो नहीं होगा निचले दर्जे का अफसर जो कॉल करेगा, आप सब जानते हैं वो कौन है। लेकिन ये पाकिस्तान में सियासतदानों की औकात है और मेरे ख्याल से इन सियासतदानों की औकात भी यही होनी चाहिए, क्योंकि जो मुसव्वदा, जो तमाम तर तजवीज़ करदा जो तरामीम है उनका सामने आया है, उसके बाद ये अपनी औकात खुद ही बताते हैं कि हम गटर हैं, हम हमें गटर में फेंको, हमें किसी खड्डे लाइन लगाओ, जो मर्जी करो, हमें फ़र्क नहीं पड़ता, बस हमें सिर्फ पैसा दो, हमारे बैंक बैलेंस भरे रहें, हम बाहर जाके बैठे। तो ये जब इस किस्म के सियासतदान होंगे, इस किस्म का उनका कैरेक्टर होगा, इस किस्म की उनकी एक स्टैंडिंग होगी, मॉरल उनकी स्टैंडिंग की होगी, इंटेग्रिटी उनकी इतनी
اتنی لو ہوگی کہ مجھے لگتا ہے انٹیگریٹی لفظ ہی ان کو چھو کے نہیں گزرا. جب سیلف اسٹیم زیرو ہوگی تو ظاہر ہے پھر آپ کو اسی طرح استعمال کریں گے نچلے درجے کے افسران. آپ کو کوئی ہائی رینک آفیسر کو کال کرنے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی, کیونکہ اب وہ اگلے آپ کو بہت اچھے سے جانتے ہیں, ان کو سمجھ آ گئی ہے. تو یہ خبر آپ کی ویری آن جیو ٹیلی ویژن نے بریک کی ہے. میاں صاحب کی سیاست تو ویسے ہی دفن ہو چکی ہے, بالکل بالکل کھوٹی لائن لگ چکی ہے, لیکن میاں صاحب کو اس خبر کے بعد اپنے پیارے ٹیلی ویژن چینل کے ذریعے خبر سننے کے بعد کچھ شرم کچھ حیا محسوس ہوئی ہوگی. لگتا نہیں ہے. ویسے امپورٹنٹ ویک آنے جا رہا ہے اگلا ہفتہ, یہ کمنگ آن گوئنگ ویک بڑا امپورٹنٹ ہونے جا رہا ہے. لائرس کنونشن 19 ستمبر والے دن باقاعدہ طور پہ اناؤنس کیا گیا ہے. لائرس کا پریشر بھی بڑھ رہا ہے. جن لوگوں کو ایک بلی کے خواب میں چیچڑے ابھی بھی دکھائی دے رہے کہ ترمیم آئے گی, مولانا صاحب کو باقاعدہ ڈیلی بیسس کے اوپر لوگوں کی تعریفی پیغامات پہنچائے جا رہے ہیں. وہ حسن نثار صاحب, معذرت کے ساتھ حسن نثار صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں روزانہ لاہور میں سیر پر نکلتا ہوں, لیکن مجھے کبھی کسی نے مولانا کا مجھ سے ذکر تک نہیں کیا راستے میں روک کر, لیکن اب مولانا کے لیے باقاعدہ تعریفی کلمات لوگ کہہ رہے ہیں. تو اب آپ اندازہ لگائیں یہ پاکستان میں اس وقت اگر آپ عوامی سیاست کریں گے عوام کے لیے, اور سیاستدان کیا ہوتا ہے یا کوئی صحافی کیا ہوتا ہے, اس نے عوام کے لیے تو کام کرنا ہوتا ہے, لیکن یہاں مخصوص پروپیگنڈا مخصوص ایجنڈے آتے ہیں. سو مولانا صاحب کو جتنے تعریفی پیغامات جا رہے ہیں انہوں نے اپنی سیاست بچانی ہے. دوسری جانب لائرز اپنا پریشر بڑھانا شروع کر رہے ہیں. تیسری جانب پی ٹی آئی اپنے لوگوں کو تیار کر رہی ہے اسٹریٹ موومنٹ کے لیے. تو اتنا آسان نہیں ہوگا اب یہ ترمیم لانا, اور یہ ترمیم دعا کرے کہ یہ چیز پاسبل بھی نہ ہو پائے. انشاءاللہ آسان ہوگا ہی نہیں, یہ اب گراؤنڈز بن ہی نہیں پائیں گے. لیکن اگر یہ ترامیم آ جاتی ہیں, یہ بیسیکلی تمام تر جو چیزیں ایز اٹ از آپ سے شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو اصل چہرہ دکھایا جائے. شاید ابھی بھی آپ کے دور پار رشتہ داروں میں یا دور پار کوئی سننے والوں میں یا سنانے والوں میں کوئی نون لیگ کو یا پیپلز پارٹی کو یا ان 2 نمبر جماعتوں کو ووٹ دیتا ہوگا. مطلب آپ صرف وہ چہرے یاد رکھیں, چاہے وہ صحافی ہیں, چاہے وہ وکیل ہیں, چاہے وہ کسی مکتبہ فکر سے ہیں, جو ان ترامیم کے حق میں تھے. بیسیکلی آپ سے سانس لینے کا اختیار بھی چھینا جا رہا تھا, سانس لینے کا اختیار بھی آپ سے چھینا جا رہا تھا. اور عوام کا وہ لیڈر جو آپ لوگوں کی ووٹ کی وجہ سے, میں نے ہو سکتا ہے ووٹ بھی نہ دیا, لیکن آپ لوگوں کی ووٹ کی وجہ سے جو آج مقبول ترین لیڈر ہے, اس کے باقاعدہ طور پہ صدیق جان والی بات ہے کہ ڈیتھ وارنٹ پہ سائن ہونے تھے. اگر یہ ترامیم منظور ہو جاتی تو اب عوام کو خود سے بھی کچھ کرنا ہوگا, پرامن رہ کے ایک پڑھے لکھے معاشرے کی طرح. پڑھی لکھی نسل ہے یہ ساری, آپ کو خود بھی اب آپ کو نکلنا ہوگا, بجائے اس کی کہ آپ کسی کال کا انتظار کریں. جس دن یہ ترامیم آنی تھی الحمدللہ نہیں آ سکی, پاکستان پہ خصوصی کرم ہوا اللہ پاک کا, اور کچھ گراؤنڈ کے اوپر جو محنتیں کی گئی, لیکن جس دن یہ آنی تھی اور ایکسپوز ہو گیا معاملہ, اس سے اگلے دن عوام کو اپنے تئی سڑکوں پر آنا چاہیے تھا. ایک ریزسٹنس, ایک احتجاج ریکارڈ کروانے کی بہت زیادہ ضرورت تھی. بہرحال اس وقت حالات یہ ہیں اسلام آباد کے اندر, اور ایک استعفے کی بھی جو میں نے آپ کو بتایا ایک شور چل رہا ہے. لیکن میاں صاحب تو بس اب ان کی اس خبر کے بعد مطلب قسم سے پتہ نہیں پاکستان میں رکیں گے کیسے مزید. ویسے بھی آبائی وطن تو ان کا لندن ہی ہے, لیکن اتنی دردناک اندوناک خبر کہ نچلے درجے کا افسر میاں صاحب آپ کو دھمکا رہا ہے, یعنی افسوس کی بات ہے. 3 بار آپ وزیر اعظم بنے, پاکستان کا نام بدنام کر رہے ہیں, اور تو کچھ بھی نہیں ہے. اب دیکھنا ہوگا جی معاملات کس طرف جاتے ہیں. کچھ مزید اپڈیٹس انشاءاللہ آپ کو دیں گے. دعاؤں میں یاد رکھیں. لائک شیئر سبسکرائب کرنے کا بہت شکریہ, بہت زیادہ سپورٹ آپ لوگوں کی جانب سے مل رہی ہے, ہم ٹارگیٹ اچیو کرنے کے بڑا قریب ہیں. سو لائک شیئر سبسکرائب, خیال رکھیے, اللہ نگہبان.